आप रेडी होगा तो बोलिए साहब। अभी पीछे हमारा औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हर साल की तरह इस साल भी सूफ़ी के ज़ेर एहतमाम 12 रबीउल अव्वल शरीफ को अज़ीम शान मिलाद जुलूस का इनेकाद अमल में लाया जाएगा। मैं तमामी ग़ुलामान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व ग़ुलामान अहले बैत अतहार से इस बात की पुरज़ोर अपील करूँगा कि आप तमाम हज़रात इस पुरनूर मिलाद जुलूस में शिरकत फरमाते हुए अपनी ग़ुलामी का सबूत दें। जैसा कि आप सब जानते हैं कि आज से कई बरस पहले क़ायद अहले सुन्नत हज़रत मौलाना सैयद मोहम्मद औलिया हुसैनी मुर्तज़ा पाशा साहब क़िबला मदज़िल्लहु आली की कोशिशें काविशों का ये नतीजा रहा कि आज एक शहर हैदराबाद में मरकज़ी मिलाद जुलूस अल्हम्दुलिल्लाह निकल रहा है, जिसमें लाखों लाखों ग़ुलामान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शिरकत करते हैं और अपनी ग़ुलामी का सबूत देते हैं। बहुत सारे लोगों का ये कहना होता है कि ये जुलूस, ये जलसे, इसकी बिना क्या है और क्यों निकाला जाता है। तो हर मज़हब में एक इज्तिमाइयत होती है और इज्तिमाइयत के ज़रिए अपने इत्तेहाद का सबूत दिया जाता है। तो हमारा अपना भी मकसद यही होता है कि मिलाद जुलूस के ज़रिए मिल्लत इस्लामिया का इत्तेहाद पेश किया जाए और इस जुलूस के ज़रिए, इस जश्न के ज़रिए बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में हदिया शुक्र अदा करें कि हमको मौलाए करीम आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाकर भेजा है। तो हम उसका शुक्र अदा करते हैं जिसकी आक़ाए दो जहां की उम्मत में होने के लिए अंबिया अलैहिस्सलाम ने जिस बात की तमन्ना की थी, परवरदिगार आलम ने अपने फ़ज़ल व करम से हमको ऐसी उम्मत में पैदा फरमाया। तो हम शुक्र अदा करते हैं कि मौला करीम हमको आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती बनाकर भेजा है। मैं तमामी मुसलमानों से फिर एक बार पुरज़ोर अपील करूँगा कि मिलाद जुलूस में जोग दर जोग लाखों की तादाद में शिरकत फरमाते हुए अपनी ग़ुलामी का सबूत दें। अस्सलाम वालेकुम। सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया सूफ़ी की जानिब से हर साल की तरह इस साल भी 12 रबीउल अव्वल मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर बड़ी ही अक़ीदत व एहतराम के साथ और आन बान शान के साथ इंशाअल्लाह ताला मरकज़ी मिलाद जुलूस का फिर से एक बार इनेकाद अमल में लाया जाएगा। और ये जुलूस हर साल की तरह बड़ी ही शान और शौकत के साथ सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद व सलाम पेश करते हुए और नातों के अशार गुनगुनाते हुए हज़ारों नहीं लाखों की तादाद में इंशाअल्लाह ताला सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम शहर हैदराबाद की गली गली कूचे कूचे से मक्का मस्जिद, तारीख़ी मक्का मस्जिद पर जमा होंगे और वहाँ से एक मरकज़ियत जुलूस का इनेकाद अमल में लाया जाएगा। और ये जुलूस मदीना बिल्डिंग, नया पुल, सालार जंग म्यूज़ियम और दारुश्शिफा मंडी मीरालम से होता हुआ मुग़लपुरा पहुँचकर इख्तिताम पज़ीर होगा। फिर उसके बाद जुलूस के शुरका अपने अपने मकामात पर जाएंगे। वो ख़ुद भी एक बहुत बड़ा जुलूस होता है। जैसा कि आप सभी हज़रात देखते हैं कि मरकज़ी मिलाद जुलूस में जब वापसी का वक्त होता है, 5 बजे का वक्त होता है, तो शहर हैदराबाद के तमाम सड़कें जो है अपनी तंग दामनी का सबूत देते हैं। तो बहरहाल इसी तरह निकलेगा और
پوری عقیدت و احترام کے ساتھ بہترین انداز میں ڈسپلین میں ہم سب انشاءاللہ جلوس میں شریک کریں گے۔ میں تمام ہمارے برادران اسلام سے گزارش کرتا ہوں کہ اس جلوس میں شرکت کر کے اپنی غلامی کا ثبوت دیں۔ السلام علیکم۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم، اما بعد۔ حاضرین مجلس، ذی احترام علماء دین و مشائخ نظام اور سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا کے جملہ معزز قائدین اور ہر میڈیا، چاہے وہ پرنٹ ہو یا الیکٹرانک ہو، جتنے بھی صحافی برادران تشریف لائے ہیں، ان سب کا سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا کی جانب سے دل کی گہرائیوں سے خیر مقدم کیا جاتا ہے، اور پیشگی ہی آمد میلاد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کی مبارکباد بھی دی جاتی ہے آپ تمام کو، بلکہ آپ کے ذرائع ابلاغ کے ذریعے ساری آقائے دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کو، بلکہ ساری بنی نوع انسانیت کو۔ الحمدللہ ابھی مجھ سے پیشرو صوفی کے قائدین نے بڑے اچھے انداز میں آپ کی پریس کانفرنس کو خطاب کر رہے تھے کہ آج سے کئی سال پہلے سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا کی بنیاد قائد اہل سنت حضرت العلامہ مولانا سید شاہ محمد اولیاء حسینی المعروف بمرتضیٰ پاشا قبلہ نے بڑے ہی درد کے ساتھ، بڑی ہی کوششوں کے ساتھ اس بنیاد کو رکھا تھا۔ کیوں کہ عالم یہ ہو چکا تھا کہ ہر گوشے سے دین اسلام کو اور دین اسلام کے ماننے والوں کو کچھ نہ کچھ انداز سے جو ہے بدنام کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی، یعنی فرقہ پرستی کا لیبل مسلمانوں پہ تھوپا جا رہا تھا، جبکہ اسلام کی بنیادی فرقہ پرستی کے خاتمے کے لیے تھی۔ تو کیوں نہیں ایک ایسی آرگنائزیشن بنائیں کہ ساری آرگنائزیشن کو یکجا کر کے سنی جتنے بھی سنت الجماعت سے جو متعلقہ تنظیمیں تھیں سب کو یکجا کر اس کا نام صوفی رکھ دیا گیا، تاکہ سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا، جس کا شارٹ فارم صوفی ہے۔ تو الحمدللہ بڑی حد تک اس میں کامیابی ملی، ساروں کو اکٹھا کرنے میں قائد اہل سنت کا بے انتہا رول رہا، بلکہ رات دن ہماتن گوش ہو کر اسی سلسلے میں جو ہے آپ نے وقف کر دیا اپنے آپ کو 2008 سے، اور سارے مشائخ نظام علماء دین بشمول ہمارے نعمت اللہ قادری صاحب قبلہ اور جتنے بھی غازی اہل سنت سید دکن، یہ سب کے تعاون سے، اشتراک سے جو ہے یہ تنظیم پھلتی پھولتی الحمدللہ آج الحمدللہ یہ تنظیم کسی تعارف کی محتاج نہیں رہی۔ اور ہمارے طلعہ کثیری صاحب بھی طبیعت کی خرابی کے باوجود بھی، کیونکہ سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا کے چیف والنٹرز میں آپ کا شمار تھا، جو قائد اہل سنت نے ان کو مجاز گردان تھا، پھر ہمارے عمودی صاحب اور حبیب باقلگاہ صاحب، عتیق رضا صاحب، میں مس کر رہا ہوں، باوزیر صاحب، یہ بھی بنیادی جو ہے اراکین میں سے ہیں تنظیم کے۔ یہ سارے کے سارے میں نام لینا تو اتنا نہیں لے سکا ہوں، تو معذرت خواہی چاہتا ہوں کہ سب کے سب یعنی قائد اہل سنت کے ساتھ شانہ باشانہ رہ کر اس تنظیم کو جو ہے فروغ دینے میں کافی کوشش کی، اور اللہ رب العزت نے آپ کی اخلاص کی نیت کے حساب سے اس کو کامیابی بھی عطا فرمائی۔ تو کیوں نہ ایک امن ریلی کا نام دے کر ایک بہترین پرامن، پرکیف، پر نور، پر اثر جلوس کا اہتمام کیوں نہ کیا۔ تو 2008 میں پہلا جلوس جو ہے بڑے ہی باوقار انداز میں پرامن طریقے سے قادری چمن شریف سے نکل کر ایک مرکزی حیثیت والا جلوس، اس کے بعد جتنے بھی معاون تنظیمیں اپنے اپنے محلوں سے، جیسا کہ ہمارے سید سمیع الدین صاحب تیگل کنٹے سے بھی کافی بڑے جلوس کے ساتھ، نعمت اللہ خاجی صاحب تالاب کٹے سے پورے ازدحام کے ساتھ ایک جلوس کی شکل میں جو ہے مکہ مسجد تشریف لاتے ہیں۔ پھر قادری چمن سے ایک مرکزی شکل میں ایک جلوس نکل کر مکہ مسجد کے پاس جمع ہونے کے بعد میں پھر وہاں سے جو ہے براہ، چار مینار، گلزار ہاؤس، شہران، پتھر گٹی، مدینہ مارکیٹ سے ہوتا ہوا، مدینہ چورسے سے ہوتا ہوا سالار جنگ نیا پل، سالار جنگ میوزیم سے دارالشفا، پھر وہاں سے جو ہے گزرتا ہوا مغل پورے میں اختتام۔ تو آج بھی ویسے ہی یہ جلوس کا جو ہے قاعدہ رہیں گا، وہی جو ہے روٹس رہیں گے، سارے چیزیں وہی رہیں گے الحمدللہ۔ تو یہ فرقہ پرست
طاقتوں کو جو اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے تھے اس کی جڑ بنیاد کو اکھاڑنے کے لیے سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا تشکیل دی گئی، اور الحمدللہ لوگوں کے دلوں سے فرقہ پرستی کا جو وہ تھا مطلب جو ہے خمار تھا اس کو کسی حد تک ختم بھی کر دی گئی۔ تو الحمدللہ لوگوں کو امن کا پیغام دیتے ہوئے، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود شریف کے نذرانے دیتے ہوئے، اور ہر ایک کے ساتھ بھائی چارہ بلکہ خود اپنے لوگوں میں بھی دلوں کو صفائی کرتے ہوئے شانہ بہ شانہ چلنے کے لیے 2 قدم شاہ طیبہ کے نام 2 قدم ساتھ ساتھ کا نعرہ دے کر الحمدللہ جو ہے بڑی حد تک کامیابی سے جو ہے ہمکنار ہوئی ہے تنظیم۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس سے دعا ہے کہ تا قیامت اس تنظیم کو قائم رکھے، اس جوش و جذبے کو قائم رکھے۔ پھر ساتھ میں ایک اہم اقدام قائد اہل سنت کی ایک کوشش تھی کہ کیوں نہ بنی نوع انسان کی خدمت میں بھی کیوں نہ جڑے، تو اس کا ایک اہم پہلو یہ ایک چیز کو یہ اٹھاتے مدعے کو کہ لوگ خون کی کمی کی وجہ سے کئی قسم کے جو ہے امراض میں مبتلا ہوتے ہیں، اور بعض مرض ایسے ہوتے ہیں کہ خود خون کو کمی میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ تو اس کی بنیاد بھی جیسا جلوس کی بنیاد 2008 میں پڑی، اس کے سال 2 سال میں ہی قائد اہل سنت نے بلڈ ڈونیشن کیمپ کا جو ہے انعقاد عمل میں لایا قادری چمن شریف میں، جو بلڈ ڈونیشن کیمپ اور جلوس بھی حضرت مولانا سید شاہ محمد حسن ابراہیم حسینی صاحب قبلہ المعروف سجادہ پاشا صاحب قبلہ جو قادری چمن کے شریف کے سجادہ نشین ہیں، جانشین ہیں وہاں کے، ان کی سرپرستی میں ان کی زیر عاطفت جو ہے وہ بلڈ ڈونیشن کیمپ کی بنیاد بھی ڈالی گئی، اور جلوس بھی وہاں سے جو ہے انہی کی سرپرستی میں نکلتا ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے مکہ مسجد کے پاس دوسرے علماء مشائخین سیرین موش تشریف لاتے ہیں، ہمارے قبول پاشا شتاری صاحب جو صدر مجلس علماء دکن ہیں وہ بھی جھنڈی بتاتے ہیں، اور سارے مشائخین نظام اور سارے علماء دین مفتیان اکرام سب جمع ہوتے ہیں یہ اپنی جگہ۔ تو بلڈ ڈونیشن کی جو بنیاد پڑی وہ سارے بنی نوع انسانوں کی خدمت کے لیے پڑی، کہ کیسے کہ انسان جب بیمار ہوتا ہے تو اللہ رب العزت کے کرم سے اگر اس کو خون کی ضرورت پڑتی ہے تو سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا بلا لحاظ مذہب و ملت، یعنی ہے تو سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا پر آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب رحمت للعالمین ہیں تو ساری بنی نوع انسان کے لیے رحمت ہیں، تو سارے کائنات کے ذرے ذرے کے لیے رحمت ہیں۔ تو یہ سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا بلا لحاظ و مذہب و ملت، چاہے وہ علی قادری صاحب ہو یا اللہ صاحب ہو یا ملا صاحب ہو، جس کسی کو بھی اگر خون کی ضرورت پڑتی ہے تو صوفی کے پرچم تلے سے جو ہے وہ خون کے پاکٹ ان تک جو ہے پہنچا جاتا ہے، اور کسی نہ کسی حد تک ان کے لیے جو ہے مرض میں افاقے کا جو ہے باعث و سبب بنتا ہے۔ تو اب انفرادیت اس بلڈ بینک کی یہ ہو گئی، بلڈ ڈونیشن کیمپ کی، کہ شروع تو سب غازی اہل سنت سعید دکن ہمارے وسیم صاحب بانجا صاحب یہ سب دیتے تھے، اکبر شریف صاحب خلیل صاحب، مگر اب جو صوفی کی محبتوں کو دیکھتے ہوئے، خانقاہ نظام کے محبتوں اور پیغام کو دیکھتے ہوئے دوسرے برادران وطن یعنی ہمارے وطن میں دوسرے مذہب کے ماننے والے بھی جوق در جوق آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے جشن کے موقع پر جو بلڈ ڈونیشن کیمپ رکھا جاتا ہے اس میں وہ لوگ بھی آ کر جو ہے خون کا عطیہ دے رہے ہیں۔ یہ بڑی خوش آئند بات ہے، حقیقت میں جو ہے یہ امن کا پیغام ہے کہ لوگ جو ہے صوفی کی محبتوں سے متاثر ہو کر بجائے جو فرقہ پرستی کا ذہن رکھتے تھے وہ اپنے ذہن کو صاف کر جو ہے یعنی واقع انسانیت کے درس کو حاصل کرنے کے لیے وہ لوگ بھی جڑتے ہیں، اور ان کی طرف سے بھی خون کا عطیہ آتا ہے۔ جو ایس ٹی برادری قادری چمن شریف کے بازو آزو میں ہے کہ اس کے قائدین جمع غفیر لوگوں کو لے کر جو ہے خون کا جو ہے عطیہ دینے کے لیے پیش رہتے ہیں۔ تو الحمدللہ، اور پھر ادھر جتنے بھی عشاقان رسول کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم جو خون دیتے ہیں وہ خون بھی جس کسی کو ضرورت ہے پہنچتا ہے، چاہے وہ ایس ٹی برادری کو ہو یا اوسی برادری کو ہو، ہندو مسلم سکھ عیسائی جس کسی کو بھی پہنچتا ہے۔ تو یہ ہے، تو اس کی بنیادی عمل ہے کہ فرقہ پرستی کے خاتمے کا، آپس میں امن و امان اور اتحاد کو پیدا کرنے کی یہ کوشش ہے، اور الحمدللہ کوشش میں کامیابی بھی حاصل ہوئی ہے، اور آئندہ اور کامیاب ہو کے رہیں گے، بلکہ سرزمین حیدرآباد سے نہیں، تلنگانہ سے نہیں، بلکہ ہندوستان کی سطح پر جو فرقہ پرستی کی جو جڑیں آج بھی کچھ موجود ہیں اس کو اکھاڑ پھینکنے کا کام یہ صوفی یعنی سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا نے برابر اس کی کوشش کریں گی، اور اس کو نکال کر جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ پھینک دیں گی۔ بہرکیف ہمارے ملک کو امن و امان کا ایک پیغام دیں گی، بلکہ امن و امان کی خوشگوار فضا کو برقرار رکھنے کے لیے سنی یونائٹڈ فورم آف انڈیا بہترین جو ہے کامیابی بھی حاصل کریں گی انشاءاللہ۔ تو رہا سوال دوسری چیز، 10 اکتوبر اب کے سال اسی ماہ مبارک اسی مہینے میں 10 اکتوبر کو قادری چمن شریف میں حضرت علامہ مولانا سید شاہ محمد اولیاء حسینی صاحب قبلہ المعروف مرتضیٰ پاشا صاحب قبلہ کی زیر صدارت اور
हज़रत सैयद शाह मोहम्मद हसन इब्राहिम हुसैनी अलमारूफ बसजाद पाशा साहब क़िबला की सरपरस्ती में जो ब्लड डोनेशन कैंप मुनक़िद किया गया है सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया की जानिब से, तो तमाम आमतुल मुस्लिमीन से बिलखुसूस और बल्कि सारे नौजवानों से हैदराबाद के मेरी गुजारिश है कि वो जौक़ दर जौक़ आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो मोहब्बत रखते हैं, तो जौक़ दर जौक़ इस कैंप में जो है शरीक होना है और फिर खून का अतिया भी देना है, ना सिर्फ लोगों की सेहत के वास्ते बल्कि खून का अतिया देकर ख़ुद की अपनी सेहत की भी जो है ज़मानत लेना है, क्योंकि फिर ये खून जो दिया जा रहा है आक़ाए दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से दिया जा रहा है, तो आम खून देने का रुतबा अलग रहेगा, या आक़ा की निस्बत से खून देने का रुतबा इसका मामला ही अलग होगा। तो अवामुन्नास से गुजारिश करता हूँ कि 10 अक्टूबर 2021 सुबह 7 बजे से शाम में 7 बजे तक खादरी चमन शरीफ में जो है ब्लड डोनेशन का कैंप मुनक़िद हो रहा है, और सारों से गुजारिश करता हूँ कि बिल्कुल जौक़ दर जौक़ पहल करें कि मेरा खून पहले दूँ, मेरा खून पहले दूँ। तो अवाम उन्नास से गुजारिश करता हूँ, बिलखुसूस नौजवानों से, कि इंशाअल्लाह ताला एक बड़ी काफ़ी तादाद में वहाँ नज़र आएंगे और हम सब आपका इस्तक़बाल करेंगे। बस ये चंद कलिमात कहते हुए ये माइक क़ायद अहले सुन्नत को दूँगा, फिर और भी क़ायदीन हैं सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया के, आपसे ज़रूर आपके सामने अपनी इज़हार ख़यालात करेंगे। क़ायद से गुजारिश करूँगा कि वो अपने ज़रीन ख़यालात का इज़हार करें। वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिरादरान अज़ीज़, अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया की ये प्रेस मीट आप हज़रात क़ायदीन को समाअत फरमा रहे हैं। मैं भी चंद बातें आप हज़रात के सामने रखूँगा कि इस साल के कन्वीनर हाफ़िज़ मुज़फ़्फ़र हुसैन ख़ान साहब बंदा नवाज़ी जो हर साल इस ज़िम्मेदारी को बहुस्न खूबी से निभाते हैं, इस साल भी इंशाअल्लाह ताला आप निभाएंगे। और दूसरी बात कि इंशाअल्लाह ताला क़ादरी चमन दरगाह शरीफ से मीलाद जुलूस का आगाज़ 11 बजे दिन होगा और मक्का मस्जिद से 2 बजे ये जुलूस आगे बढ़ेगा। इसकी रूट अभी माशाअल्लाह सईद क़ादरी साहब ने जो बताई है, हाफ़िज़ भाई ने जो फरमाया है कि साबिक़ा जो रूट थी वही रूट रहेगी इंशाअल्लाह ताला। 10 अक्टूबर को इंशाअल्लाह ताला सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया की जानिब से मीलाद ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद अमल में आ रहा है, उसमें तमाम हज़रात ज़रूर ब शिरकत फरमाएँ। तीसरी बात आपसे जो अर्ज़ करनी है वो ये है कि आज अल्हम्दुलिल्लाह 2008 से 2021 में हम दाखिल हो गए और मीलाद जुलूस का ये सिलसिला चल रहा है और इसमें हज़ारों आ रहे हैं, अफराद आते हैं, बल्कि लाखों आदमी इसमें शिरकत फरमा रहे हैं और भी शिरकत करनी चाहिए। तो बाज़ अहबाब को इसमें कुछ कहीं ना कहीं सोचते हैं कि भाई ये सड़कों पे हमारा निकलना, ये नारे लगाना, ये जुलूस में जाना, ये कैसा होगा, क्या ये सही है या नहीं है, कहीं इसके अंदर कोई हमारे लिए हमारी जो मुहज़्ज़िबाना मिजाज है उस मिजाज में कहीं फ़र्क तो नहीं पड़ जाएगा। तो उन तमाम भाइयों से मैं ये अर्ज़ करूँगा कि ये वो सुन्नत तय्यबा है जो मेरे आका सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में तमाम अस्हाब, उस वक्त के जितने मर्द मुसलमान थे, रूए ज़मीन के तमाम मुसलमान मौजूद थे, जो आका सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ जुलूस निकाले हैं अरक़म बिन अरक़म के मकान से। मैं बारहा सालों साल से ये रिवायात अवाम उन्नास के सामने ला रहा हूँ। फिर एक मरतबा तमाम के हवाले से, इन कैमरों के हवाले से मैं तमाम उम्मत मुस्लिमा को ये बात पहुँचाना चाहता हूँ कि भाइयों कि ये जुलूस निकालना, सड़कों पर उतर आना, नारे बुलंद करना, तकबीर अल्लाहु अकबर कहना, ये ख़ुद मेरे आका सैयद आलम और आपके असहाब और तमाम मुसलमान कोई अमल ऐसा नहीं है आज के दौर में कि तमाम के तमाम मुसलमान वो अमल करते हुए नज़र आते हैं, लेकिन उस वक्त के तमाम रूए ज़मीन के मुसलमान मेरे आका सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के साथ निकले हैं और जुलूस निकाले हैं अरक़म बिन अरक़म के मकान से और हरम काबा तक तशरीफ़ लाए हैं। तो इसमें उनसे सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन से मुहज़्ज़िब कोई कौम नहीं, कोई अफराद नहीं। आका सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, तमाम मुसलमानों का इस पर इजमा है और मेरे आका सैयद आलम का ख़ुद अमल साबित करता है कि आका सैयद आलम अरक़म बिन अरक़म के मकान से निकले हैं, बड़े रास्तों से भी गुज़रे हैं, छोटे रास्तों से भी गुज़रे हैं। तो जुलूस निकालना ये वो सुन्नत तय्यबा है जो अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी यूनाइटेड फोरम ऑफ इंडिया इस पर अमल करती है। आप तमाम से भी मैं अपील करता हूँ कि ज़रूर
12 रबीउल नूर को 11 बजे कादरी चमन दरगाह शरीफ से 2 बजे मक्का मस्जिद से इंशाअल्लाह ताला ये जुलूस अपनी रूट पर आगे बढ़ेगा। तमाम उम्मत मुस्लिमा से मेरी दिल की गहराइयों से गुजारिश है कि वो ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। एक और बात आपसे कहनी है, आपके हवाले से वो मेरे भाइयों तक पहुँचाना है कि जो शुरू 2008 में जो भाई, जो तंजीमें, जो अफराद साथ थे, मैं पुरज़ोर दिल की गहराइयों से उनसे आजिज़ाना अपील करता हूँ कि वो मिलाद जुलूस में ज़रूर तशरीफ़ लाएँ, ज़रूर शिरकत करें। शाह तैयबा के नाम 2 कदम साथ साथ, मेरे आका के नाम 2 कदम साथ साथ, नफ़रतों को मोहब्बत में ढालेंगे हम, आओ सबको गले से लगाएंगे हम। यही सूफ़ी का पैगाम है। आप तमाम हज़रात ज़रूर ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। हर तंजीम जो 2008 से शरीक थी, आप बुनियाद है, आप ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। और वो अफराद जो तशरीफ़ लाते थे, कोई अपने बड़ों की उंगली पकड़ के आते थे, अल्हम्दुलिल्लाह आज वो जवान हो गए हैं भरपूर, वो ज़रूर अपनों के साथ आएँ, अपने अजीज़ व अकारिब के साथ आए। और 10 अक्टूबर को क्या कहते हुए आएंगे हम ब्लड डोनेशन कैंप में? या रसूल अल्लाह हम खून का नज़राना देंगे, या रसूल अल्लाह हम खून का नज़राना देंगे। तो ये कहते हुए, क्योंकि मिलाद ब्लड डोनेशन कैंप आका सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर ये ब्लड डोनेशन कैंप का इनेकाद अमल में आता है। आप हज़रात ज़रूर तशरीफ़ लाएँ और खून का नज़राना पेश करें। इसकी एक खुसूसियत क्या है मिलाद ब्लड डोनेशन कैंप की, कि साल भर जब कभी किसी को ज़रूरत होती है, तो अभी जैसा भाई ने फरमाया कि बिला मज़हब, बिला नस्ल, बिला रंग, बिला ज़बान कोई तफरीक़ नहीं है, बल्कि जो ज़रूरतमंद होता है। और बाज़ लोग कहते हैं कि गरीबों के लिए, मुस्तहिक़ीन के लिए, ऐसा भी नहीं है। जिस किसी को, चाहे वो करोड़पति हो, अरबपति हो, जिस किसी को खून की ज़रूरत है, वो एक कॉल करते हैं और जब भी उनको कॉन्फ्रेंस में लिया जाता है और उनको खून मुहैया कर दिया जाता है। तो तमाम अफराद से मेरी ख्वाहिश है कि 10 अक्टूबर को भी तशरीफ़ लाएँ और इंशाअल्लाह ताला 12 रबीउल नूर को मिलाद जुलूस में ज़रूर तशरीफ़ लाएँ। जज़ाकल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामईन और नाज़रीन, अल्हम्दुलिल्लाह आप सभी जानते हैं सूफ़ी के ज़ेर एहतमाम हैदराबाद शहर में तक़रीबन 14 बरस से मिलाद जुलूस का एहतमाम किया जाता है और पुरअमन और सब के लिए एक हमारा जुलूस रहनुमा बन जाता है। अल्लाह के फ़ज़ल और उसके करम से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोहब्बत के इज़हार में मुसलमान महफ़िल नात करते हैं या महफ़िल मिलाद करते हैं या फिर और महफ़िल के ज़रिए से सरकार की मोहब्बत का इज़हार करते हैं, जो मुसलमान को मुसलमान होने के लिए शर्त अव्वल सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत है। आका अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में हम महफ़िल नात भी करते हैं, जलसा भी करते हैं और बड़े बड़े महफ़िल करते हैं। उसके साथ एक बड़ा जुलूस का एहतमाम भी किया जाता है, जो हर एक के लिए रहनुमाई का सबब बनता है, तमाम अक़वाम के लिए, कि ये मिलाद का जुलूस इस तरह होता है और मुसलमान इस तरह मिलाद का जुलूस इनेकाद अमल में लाते हैं। वो देखकर दीगर जुलूस वाले भी इसके नक्शे क़दम पर चलें, ताकि हमारे शहर में और पूरे इंडिया में अमन रहे, सुकून रहे, चैन रहे। मुअज़्ज़ज़ सामईन किराम, ये जुलूस का एहतमाम हमारे सूफ़ी के बानी अल्हम्दुलिल्लाह क़ायद अहले सुन्नत हज़रत मौलाना सैयद मुर्तज़ा पाशा साहब क़िबला मद्दज़िल्लहुल आली और इसके कन्वीनियर हज़रत मुहाफ़िज़ मुज़फ़्फ़र हुसैन साहब क़िबला मद्दज़िल्लहुल आली हैं। और इसके अहम लोगों में हज़रत सईद दक्कन और हज़रत अली क़ादरी साहब क़िबला मद्दज़िल्लहुल आली हज़रत सभी हैं और सब मिलकर अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा एहतमाम करते हैं। मैं दरख्वास्त करता हूँ तमाम उलमाए किराम और मशाइख़ीन से कि ये जब भी ख़ास तौर पर जुमा के मौके पर अपना ख़िताब करें तो नौजवानों को ख़ास तौर पर मिलाद की अहमियत पर, फ़जीलत पर उनको राग़िब करवाएं और मिलाद का जलसा हो कि जुलूस, इसमें अदब और एहतराम का ख़याल रखें और दुरूद पाक कसरत से पढ़ें और आका अलैहिस्सलात व तस्लीम पर दुरूद पढ़ते हुए और अल्लाह की तकबीर बयान करते हुए मिलाद में शरीक रहें, ताकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र एक इबादत है। यह हमें चाहिए कि हम इत्मीनान से, सुकून से
اہتمام میلاد جلوس کا کریں، اور انشاءاللہ ہر سال کی طرح اس سال بھی پرامن جلوس رہے گا اور سب کے لیے یہ دعا کا سبب بن جائے گا، اور انشاءاللہ ہمارے ملک سے اور تمام مقامات سے یہ جو وبا پھیلی ہوئی ہے بیماری کی انشاءاللہ سرکار کے میلاد کے صدقے میں ختم ہو جائے گی۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم ایک انسان پر دوسرے انسان کا حق ہوتا ہے کہ اگر بیمار ہو گئے تو عیادت کرو، اگر اس کو کسی چیز کی ضرورت پڑ جائے تو اس کی مدد کرو۔ خاص طور پر خون کی ضرورت پڑتی ہے، جب انسان بیمار ہو جاتا ہے، آخری وقت ہو جاتا ہے، تو ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ بھائی ان کو خون کی ضرورت ہے، اور خون کے لیے ادھر ادھر ڈھونڈتے پھرتے ہیں۔ اگر اس موقع پر آقا علیہ السلام کی میلاد کے موقع پر خون کا عطیہ دے دیں اور سامنے والے کو اس سے مدد حاصل ہو جائے، اس کی زندگی میں تقویت مل جائے یا اس کی زندگی بچ جائے، تو یہ اتنا اچھا ذریعہ ہے، اللہ اس کو قبول کر لے اور اس کی مغفرت ہو جائے۔ میں تمام حضرات سے خواہش کرتا ہوں کہ 10 اکتوبر کو قادری چمن میں آئیں، خاص طور پر نوجوان تشریف لائیں اور اپنا بلڈ ڈونیشن کریں۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وآلہ واصحابہ اجمعین والحمد للہ رب العالمین۔ اس کے ساتھ ہی یہ پریس کانفرنس کا اختتام کیا جاتا ہے، اور میں پھر سے مشکور ہوں تمام میڈیا برادری سے کہ جو مختصر سی نوٹس پر آپ تمام تشریف لائے ہیں۔ اللہ سلامت رکھے آپ لوگوں کو، آپ کے چینلز کو بھی اللہ پھلتا پھولتا جو ہے ترقی عطا فرمائیں۔ طلحہ قصری صاحب نے جس بات کی تلقین کی ہے کہ فلک نما برج جو ابھی زیر تعمیر ہے، مگر اس پہ سے گزرنے کا مطلب راستہ تو فراہم ہو سکتا ہے کہ قائد اہل سنت کے زیر صدارت اس شہر حیدرآباد کے کوتوال صاحب سے برابر نمائندگی کر انشاءاللہ اس کو اس ایک دن کے لیے جو ہے کھلانے کی پوری کوشش کریں گے، اور انشاءاللہ اگر ضرورت پڑنے پر ہمارے شہر کے جو قائدین ہیں مجلس اتحاد المسلمین کے عالی جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب صدر مجلس و ممبر آف پارلیمنٹ، اور ہماری جماعت کے جو ایم ایل ایس وغیرہ ہیں ان کی بھی نمائندگی حاصل کر اس کو آسان جو ہے بنانے کی کوشش کریں گے، جلوس کو گزرنے کے لیے کھلانے کی پوری کوشش کریں گے، اور انشاءاللہ کھلیں گے اس کو انشاءاللہ تعالی۔ جرمن 10 ہاسپٹل آرتھوپیڈک سے متعلق ہر مریض یہاں شفا یاب، انعام یافتہ ڈاکٹر میر جواد زار خان، سینئر آرتھوپیڈک سرجن، ایڈوانس آپریشن تھیٹر، آئی سی یو، ڈیجیٹل ایکس رے، لیبوریٹری، فیزیو تھراپی، فارمیسی، شیئرنگ اور پرائیویٹ رومز، لیڈی ڈاکٹرز اور ڈاکٹر ارجمن سلطانہ گینیکالوجسٹ کی خدمات حاصل، واجبی فیس اور مکمل سہولیات سے ہزاروں مطمئن، ایمبولینس سے آراستہ۔ جرمن 10 آرتھوپیڈک ہاسپٹل، پلر نمبر 150، عطا پور، حیدرآباد۔